प्यारे व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और किसी गलती की सलाह कमेंट सेक्शन में जाकर लिखें और इस राय के इख्तलाफ की सूरत में मैं पेशगी माजरत खा हूँ। प्यारे व्यूवर्स, आज मैं अपनी इस वीडियो में डॉलर के शदीद बहरान, पेट्रोल के शदीद बहरान, अद्वियात और खुराक के शदीद बहरान पे जो कि पाकिस्तान की आवाम को आइंदा चंद माह या आइंदा साल डेढ़ तक वो भुगतना पड़ेगा, उसके बारे में बात करता हूँ। प्यारे व्यूअर्स, पाकिस्तान में डॉलर जो है इसकी शदीद कमी है। जब से ये इम्पोर्टेड हुकूमत आई है, डॉलर की कमी है वो बढ़ती जा रही है और ज़र्रे मुबादला के ज़खायर भी तेज़ी से कम होते जा रहे हैं, बिल्कुल अब ख़त्म होने के करीब हो चुके हैं। और मुबैना तौर पर जो इतलात आ रही हैं उनके मुताबिक पाकिस्तान में तनख्वाहें अदा करने के लिए भी अब जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो साथ नहीं दे रहे हैं। प्यारे व्यूअर्स, पाकिस्तान के जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं इनको पाकिस्तान की गवर्नमेंट अब बता नहीं रही, लेकिन ये जो डिफ़ॉल्ट होने के असरात जो हैं वो मुख्तलफ़ कारोबारी शोबों में नज़र आने शुरू हो गए हैं। मिसाल के तौर पर अभी पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन ने ऐलान किया है कि उनके जो जहाज़ हैं ब्रायलर की जो खुराक है उसमें इस्तेमाल होने वाले ख़ाम अज्जा पर मुश्तमिल हैं, लोड हो के आए खड़े हैं और पाकिस्तान की गवर्नमेंट एलसीज़ खोलने के लिए तैयार नहीं है। एलसीज़ ना खोलने की वजह पाकिस्तान में डॉलर की कमी है। एलसीज़ खोलने के लिए डॉलरों में अदायगी करना पड़ती है जो कि पाकिस्तान के पास मौजूद नहीं है और उनकी शदीद किल्लत है। लेकिन इसके असरात पाकिस्तानी अवाम पर बहुत बुरे पड़ेंगे। जैसे कि पाकिस्तान के जो इम्पोर्टर हैं जिन्होंने वो खुराक के जो अज्जा हैं, जो ख़ाम माल है वो मंगवाया है, उनको जहाज़ों की अनलोडिंग के लेट होने की वजह से भारी जुर्माने पड़ने वाले हैं, जिनके असरात भी पाकिस्तानी कौम पर ही पड़ेंगे और खुराक की कीमत में बेपनाह इजाफा होने का खदशा है। इसके अलावा जो दवा साज गैर मुल्की कंपनियां हैं उन्होंने पाकिस्तान में अपने प्लांट बंद करके मुकामी जो सनतकार हैं, जो मुकामी फैक्ट्रियां हैं, उनको फ़रोख्त करने शुरू कर दिए हैं और वो भी पाकिस्तान के मुआशी हालात को भांपते हुए पाकिस्तान से अपना तमाम बिजनेस क्लोज़ करके बाहर जाने शुरू हो गए हैं। और मुबैना तौर पर इतलात के मुताबिक पाकिस्तान की जो मेडिकल की ज़रूरियात हैं, जैसे मेडिकल आलात, दवाइयाँ, वो उनका भी शदीद बहरान पैदा होने का खदशा है, जिनमें इंसुलिन जो कि पाकिस्तान के काफ़ी तादाद में मरीज़ इस्तेमाल करते हैं उसकी भी शदीद किल्लत आने वाली है। और इसके अलावा एंथीसिया के जो इंजेक्शन हैं या जो अद्वियात हैं उनकी भी शदीद किल्लत पैदा होने वाली है। प्यारे व्यूअर्स, ये दो चीज़ें जो हैं ये तो मंजर आम पर आ चुकी हैं। इसके अलावा हज़ारों ऐसी चीज़ें जैसे पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इदारों के मुलाजमीन के लिए तनख्वाहें हैं, उनको अदा करने में भी पाकिस्तान मुबैना तौर पर इतलात के मुताबिक पाकिस्तान की गवर्नमेंट मुश्किलात का शिकार है, जिससे पाकिस्तान की जो एक दफ़ा मईशत है उस पर ज़बरदस्त धचके लगने वाले हैं। तो इसके लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। पाकिस्तान की इम्पोर्टेड हुकूमत जो है इसने ये तमाम निज़ाम जो है सब डिफ़ॉल्ट करके दूसरी हुकूमत के लिए मैदान छोड़कर जाना है, ताकि ना वो खुद काम कर सके और ना पाकिस्तान की अवाम इन मुश्किलात से निकल सके। प्यारे व्यूअर्स, इन हालात में मुल्क को क्यों पहुंचाया गया? मैं समझता हूं आम पाकिस्तानी की हैसियत से मेरा ये सवाल है कि जब पाकिस्तान की मईशत इमरान खान के दौर में तकरीबन सरकारी और गैर सरकारी ज़र मुबादला के ज़खायर थे तकरीबन 23 अरब डॉलर के करीब थे, जो कि अब कम होकर 11 अरब के करीब रह गए हैं, 11 से 12 अरब डॉलर के करीब रह गए हैं। तो ये 8 माह में इतना क्या हो गया? पाकिस्तान में कौन सी ऐसी तरक्की आ गई जिसकी वजह से इतना भारी ज़र मुबादला के ज़खायर कम हुए हैं और पाकिस्तान के कर्ज़ों में भी बेपनाह इजाफा हुआ है? जबकि इन तमाम इम्पोर्टेड हुक्मरानों के, इनके सहूलतकारों के, इनके रजीम चेंज ऑपरेशन के तमाम किरदारों के अपने असासों में हज़ारों अरब रुपए का बड़ी तेज़ी से इजाफा हुआ है। और जाते हुए ये तमाम इम्पोर्टेड हुक्मरान आवाम को ये एक बुरी खबर सुना रहे हैं कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो ख़तरनाक हालात में है। तो इनकी मईशत कैसे बेहतर हो गई? इनकी मईशत में इस दौरान इतना इजाफा क्यों हुआ? प्यारे व्यूअर्स, अब ये समझने वाली बातें नहीं रह गई। बच्चे बच्चे को समझ आ चुकी है कि इस रजीम चेंज ऑपरेशन में पाकिस्तान के लिए क्या मसाइल पैदा करने के लिए ये ऑपरेशन किया गया था। और अब जो पाकिस्तान के इम्पोर्टेड हुक्मरान हैं उन्होंने ड्रामाई तौर पर ऐलान किया कि रूस से हम सस्ता तेल लेंगे।
تو کیا جب عمران خان نے دورہ کیا تھا اور سستا تیل اور سستی گندم کے لیے بات چیت شروع کی تھی اور روس بالکل تیار بھی تھا، بلکہ وہ پاکستان کو دوسرے ملکوں سے بھی کچھ زیادہ ہی کم ریٹوں پر تیل اور گندم دینے کے لیے تیار تھا، تو اس حکومت کو اسی الزام کی بنا پر فارغ کیا گیا تھا کہ یہ جو روس کا دورہ ہے انہوں نے اپنی مرضی سے کیا ہے اور اس میں پاکستان کے دیگر جو ادارے ہیں، جو سٹیک ہولڈر ادارے ہیں، ان کی مرضی شامل نہیں ہے۔ تو میں اس بات پہ یقین تو نہیں کرتا کہ یہ عمران خان صاحب اپنی مرضی سے ہی چلے گئے ہوں گے، لازمی کوئی مشاورت بھی ہوئی ہوگی، لیکن اگر اس بات کو سچ بھی سمجھ لیا جائے تو ان کا یہ قصور یہی بتایا گیا تھا کہ انہوں نے روس کا دورہ کیوں کیا، روس سے آزاد تجارت کی پالیسی کیوں شروع کی۔ تو اب یہ جو امپورٹڈ حکمران ہیں، یہ 8 ماہ کے جو پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے کے پروجیکٹ پہ کامیاب ہونے کے بعد جب یہ سوچ رہے ہیں کہ روس سے سستا تیل خریدا جائے، جبکہ روس اب تیل بیچنے کے لیے پاکستان کو تیار بھی نہیں ہے، اور ایک بہت قیمتی اور سنہری موقع پاکستان کی اس امپورٹڈ حکمرانوں نے ضائع کیا اور پاکستانی عوام کو بے پناہ مشکلات میں دھکیلا اور قرضوں کی دلدل میں پاکستان کو نیچے تک دبو دیا۔ تو پیارے ویورز، اب یہ سمجھنے والی بات ہے کہ پاکستان کے تمام جو پرانے سیاستدان ہیں، جن کو تجربہ کار سیاستدان کہتے ہیں، تجربہ ان کو ضرور ہوگا، لیکن وہ جان بوجھ کر اگر ان کو اگر یہ بات درست تسلیم کر لی جائے کہ ان کو بہت زیادہ تجربہ ہے، تو پھر تو انہوں نے جان بوجھ کر اس ملک کو اس دلدل میں دھکیلا ہے۔ اگر ان کو نہیں تجربہ تو پھر اس لحاظ سے عمران خان بہت ذہین اور سمجھدار نکلے ہیں، جنہوں نے 8 ماہ پہلے ہی اندازہ لگا لیا تھا کہ اب روس سے سستا تیل اور گندم خریدنا ہے، لیکن ان کی نااہلی اور ان کی جو مفاد پرستی کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ ان کو آج پل ملک کے ڈیفالٹ ہونے کے بعد پتہ چلا ہے کہ پاکستان کے لیے روس کا سستا تیل ضروری ہے۔ پیارے ویورز، دوسرا میں تھوڑی سی بات کروں گا پاکستان میں جو جاری سیاسی بحران ہے، اسمبلیوں کی تحلیل والا، اس کے متعلق۔ پاکستان میں پنجاب صوبہ ہے جہاں پہ جب بھی الیکشن ہوتا ہے تو اس حکومت پہ بہت زیادہ انحصار کیا جاتا ہے وفاقی حکومت بنانے کے لیے۔ تو پنجاب میں پی ٹی آئی کی کاف لیگ کے ساتھ اتحادی حکومت ہے۔ پی ٹی آئی نے عمران خان صاحب کے راولپنڈی جلسہ میں اعلان کیا تھا کہ پنجاب کی اور صوبہ سرحد کی اسمبلیاں ہم تحلیل کر کے اب اس سسٹم سے علیحدہ ہونے لگے ہیں۔ تو تب سے امپورٹڈ حکمرانوں کی نیندیں حرام ہو چکی تھی۔ تو اب مبینہ طور پر ایک بیان آیا ہے جناب مونس الہی کا، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جب حمزہ شہباز اور پی ٹی آئی میں پنجاب کی اقتدار کی جنگ جاری تھی تو جو اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے ایک بڑی سازش کر کے پی ٹی آئی کے ساتھ کاف لیگ کے 2 ٹوٹے کر کے ایک ٹوٹا عمران خان کی طرف لگا دیا اور دوسرا ٹوٹا انہوں نے امپورٹڈ حکمرانوں کے ساتھ ملا دیا۔ اس طرح کرنے کا ایک ہی مقصد ہو سکتا تھا کہ پاکستان میں جب اور زیادہ مزید بحران سے پاکستان کو دوچار کرنا پڑے گا تو پی ٹی آئی کی حکومت سے، پنجاب کی حکومت سے کاف لیگ کو علیحدہ کر کے دوسرے امپورٹڈ حکمرانوں کے ٹولے سے ملا کر دوبارہ عمران خان کو ڈی ریل کر دیا جائے گا۔ تو یہ جو ان کی سازش تھی یہ بھی اب کھل کر سامنے آ چکی ہے۔ پھر جاتے ہوئے جناب چیف آف آرمی سٹاف جنرل باجوہ صاحب یہ کہہ گئے تھے کہ میں نے تو کبھی سیاست میں حصہ ہی نہیں لیا، اب جب کہ اس کا پول مونس الہی نے کھول دیا ہے کہ مجھے پی ٹی آئی کی سپورٹ کرنے کے لیے باجوہ صاحب نے کہا تھا۔ تو جب ایسے بیانات آئیں گے سیاستدانوں کی طرف سے اور اسٹیبلشمنٹ کہے گی کہ ہم نیوٹرل ہیں، تو کون یقین کرے گا؟ تو پیارے ویورز، یہ باتیں بھی اب پاکستانی عوام کو سمجھ آ رہی ہیں کہ پاکستان کی جو ترقی ہے اس کی بقا ہے، اس کے لیے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا نیوٹرل ہونا کتنا ضروری ہے، اور نیوٹرلز کو بھی سمجھنا ہوگا کہ پاکستان کی ترقی میں آنے والی ہر رکاوٹ کو ہم دور کرنے کے لیے تنخواہیں لیتے ہیں، پاکستان کے وسائل استعمال کرتے ہیں، نہ کہ ان رکاوٹوں کو اور بڑھانے کے لیے ہم یہ تنخواہیں لیتے ہیں۔ یہ عوام کی دی ہوئی طاقت ہے جس میں آپ اپنے حلف میں یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے سیاسی معاملات میں ہم مداخلت نہیں کریں گے، ہمارا کام دفاعی اور دفاع تک محدود رہے گا۔ تو اب اسٹیبلشمنٹ کو بھی خیال کرنا پڑے گا، عوام کو بھی اب اپنے حقوق کا دفاع کرنا پڑے گا۔ اس کے ساتھ اجازت دیں، اللہ حافظ۔